बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान आकिल हुसैन बाकरी। नाजरीन, क्या व्लादिमीर पुतिन अपने इत्तेहादी यानी ईरान और चीन के साथ एक बहुत बड़ा धोखा देने जा रहे हैं? क्योंकि इस वक्त जूं जूं डोनाल्ड ट्रंप व्लादिमीर पुतिन के करीब होते जा रहे हैं, तो तू इस वक्त ईरान और चीन की परेशानियों में भी इजाफा होता जा रहा है। नाज़रीन, इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ी चालाकी और बड़ी मकारी के साथ वो एक पूरे ब्लॉक को तोड़ने जा रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप अपने मकासद में कामयाब भी हो सकता है, क्योंकि हर मुल्क को अपनी इकोनॉमी की पड़ी हुई है। तो बहुत से ममालिक अपनी इकोनॉमी को स्टेबल करने के लिए वो दौर में लग सकते हैं। अरबों डॉलर लगाकर अमेरिका जिस जंग को एक तवील अरसे तक जारी रखने में कामयाब हुआ था, यूक्रेन और रूस के दरमियान, उस जंग में अरबों डॉलर लगाने के बाद भी अमेरिका क्यों आखिरकार डोनाल्ड ट्रंप इस पॉलिसी से पीछे हट रहा है? नाजरीन, इसके पीछे दो बड़ी रीजंस हैं जिसकी वजह से डोनाल्ड ट्रंप ये सब कुछ कर रहा है। एक तो सबसे बड़ी रीजन ये है कि आप लोगों को मालूम है कि इस वक्त रूस, चीन और ईरान मिलके दीगर मुल्कों को भी शामिल करके वो एक नई करेंसी को लॉन्च करने जा रहे थे। उसके लिए वो कोशिशें मजीद तेज कर चुके थे। उस करेंसी के जरिए जो है वो दुनिया में ट्रेड करना चाह रहे थे, यानी वो डॉलर के चुंगल से निकलना चाह रहे थे, जिसके लिए काफी काम भी हो चुका था। तो डोनाल्ड ट्रंप को मालूम था कि अगर नई करेंसी सामने आती है तो इससे तो एक तो डॉलर का बेड़ा गर्क हो जाएगा, और उसके बाद बतौर बिजनेसमैन और बतौर एक स्टेट सरबराह जो है उनको मालूम था इससे सुपर पावर को भी एक बहुत बड़ा धचका मिल जाएगा, डॉलर गिर जाएगा, और फिर बतौर बिजनेसमैन उनका अपना भी बड़ा नुकसान होगा। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं चलेगा, और बतौर बिजनेसमैन उन्होंने इन तमाम मामलात को देखने के बाद जो है इस करेंसी के लॉन्च होने से पहले ही वो पुतिन के साथ बातचीत करके एक डील के जरिए, इस एक माहिदे के जरिए जो है वो इस करेंसी को लॉन्च होने से पहले रोकना चाहते हैं। और दूसरी बड़ी वजह यह है कि वो ये समझते हैं कि अगर हमने ईरान को सफ़े हस्ती से मिटाना है, ईरान को अगर काउंटर करना है, तो हमें उनके इत्तेहादियों के साथ कोई बातचीत करके उनको इत्तेहादी आहिस्ता आहिस्ता ईरान के इत्तेहादियों को तोड़ना होगा, फिर ईरान को तनहा करके हम मार सकते हैं। ये दो बड़ी रीजंस हैं जिसकी वजह से डोनाल्ड ट्रंप ये सब कुछ कर रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त रियाद में मोहम्मद बिन सलमान की सरबराही में, उनकी सालसी में ये जो मुज़ाकराती अमल आगे बढ़ चुका है, रवा महीने ही ये मुलाकात होगी डोनाल्ड ट्रंप और व्लादिमीर पुतिन के दरमियान। उस मुलाकात में डोनाल्ड ट्रंप जो है वो यकीनन रूस के ऊपर जितनी भी सेक्शंस लगी हुई हैं उन तमाम सेक्शंस का वो खात्मा करने वाले हैं, और उस जंग में व्लादिमीर पुतिन की फतह वो करार दे देंगे। व्लादिमीर पुतिन को वो हक पर और सच पर करार दे देंगे, और यूक्रेन को वो मजीद जलील करेंगे। यूक्रेनी प्रेसिडेंट को आमिर तो कह चुके हैं, जोकर भी कह चुके हैं, सब कुछ कह चुके हैं। मजीद उनको सख्त और टफ टाइम देने वाले हैं, उनसे हाथ उठाने वाले हैं। यूरोप को वो हाथ उठा चुके हैं, उनको जलील कर चुके हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता अब ये सेक्शंस के खात्मे के बाद जाहिर है पुतिन से भी कुछ मांगेंगे कि भाई, हम आपसे सेक्शंस को खात्मा तो कर रहे हैं, आपकी तरफ हम दोस्ती का हाथ तो बढ़ा रहे हैं, अब बदले में आप हमारे लिए ये करें। अब उसके जरिए वो क्या करेंगे, इस करेंसी से रोकेंगे, और फिर वो ये भी उनसे तय करेंगे कि हम किसी भी मुल्क में यानी ईरान के ऊपर अटैक करते हैं तो आप मुदाखलत नहीं करेंगे, आप जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे, आप उनकी सपोर्ट नहीं करेंगे। यूं इससे वो पीछे हटाने में कामयाब होंगे, तो फिर उसके बाद वो अपने मकासद में कामयाब हो सकता है। रूस के प्रेसिडेंट ने चीन के साथ भी और ईरान के साथ भी दिफाई और माशी एतबार से भी, ट्रेड के मामले को लेकर भी एक बहुत बड़ी कमिटमेंट और बड़ा माहिदा ईरान के साथ भी कर चुके हैं। वो दिफाई एतबार से भी और माशी एतबार से भी, दीगर ताल्लुकात को लेकर भी एक बड़ा माहिदा उनका हो चुका है, ईरान और रूस का। इसी तरह चीन के साथ भी हो चुका है। अब देखना यह है कि ये पुतिन के लिए बड़ा आजमाइश का वक्त आ चुका है। अगर उस माहिदे से पीछे हट जाते हैं तो पुतिन को बहुत कुछ खोना पड़ सकता है। अब इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप कोशिश करेंगे कि वो चीन के साथ भी बातचीत करेंगे, चीन के साथ भी उनकी ताकत को तस्लीम करके किसी तरीके से वो ट्रेड पर लाने की कोशिश करेंगे। फिर उसके बाद ईरान को वो आंखें दिखाना शुरू करेंगे, और ईरान को कहेंगे कि आप घुटनों में बैठकर जो है आप डायलॉग करें, मुज़ाकरात करें, जो मैं चाह रहा हूं उस तरह आप करें। अगर ईरान, यकीनन ईरान इस पर इनकार करेगा, ईरान की मुज़ाहिमत पर जो है फिर अमेरिका यानी डोनाल्ड ट्रंप जो हैं ये फ्री हैंड दे देगा इजराइल को, और फिर इजराइल के जरिए ईरान के ऊपर अटैक्स करवाना शुरू कर लेगा अपनी ईमा पर। फिर ईरान को सफ़े हस्ती से मिटाने की हर मुमकिन उसकी जानिब से की जा सकती है, लेकिन वो उस पर कामयाबी मिलती है या नहीं मिलती है, ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। तो यूं ईरान के साथ तो सख्ती से पेश आने के लिए ये तमाम हरबे वो इस्तेमाल कर रहे हैं,
اور وہ کلنسی کو روکنا چاہتے ہیں اور کوئی ریزن نہیں ہے۔ اس وقت آپ اندازہ کریں کہ ایک جانب پہ پیوٹن کے ساتھ تو بڑے پیار سے بات کر رہے ہیں اور اس وقت اپنی پالیسی سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، دوسری جانب ایران کے ساتھ سختی سے ابھی بھی پیش آ رہے ہیں۔ آج ایران کے پریزیڈنٹ نے یہ واضح کر چکے ہیں، ایرانی پریزیڈنٹ نے، کہ اگر آپ ایران کو اپنا دشمن نہیں سمجھتے ہیں تو پھر ایران براہ راست یعنی امریکہ کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہے، مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ اور پھر ساتھ ساتھ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو تنقید کرتے ہوئے یہ بھی کہا ہے ایرانی پریزیڈنٹ نے، آپ ہمارے گردن کو ناپیں اور آپ پھر کہیں کہ آپ مذاکرات کریں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اسلحہ بھی نہ بنائیں، ہتھیار بھی نہ بنائیں، آپ طاقت بھی حاصل نہ کریں۔ یہ کہا کہ کیسے ممکن ہے؟ دوسری جانب آپ نے اسرائیل کو فری ہینڈ دی ہوئی ہے، اسرائیل جو ہے وہ ہمارے سروں پر جو ہیں وہ بمباری کر رہے ہیں، اس سے آپ روک نہیں رہے ہیں ان کو، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ تو کہا کہ یہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہے، برابری کی بنیاد پر جو ہیں اگر آپ بات چیت کرنا چاہتے ہیں تو پھر یہ ممکن ہے کہ ہم بات چیت کریں گے، اس کے بغیر جو ہیں وہ کسی صورت ہم اس معاملے کو ماننے کے لیے تیار بالکل ہی نہیں ہے۔ ساتھ ساتھ اس وقت انقلابی گارڈ کے جو کمانڈر ہیں ان کی جانب سے بھی آج کھل کے یہ دھمکی دی گئی ہے کہ اسرائیل کو صحیح وقت پر جو ہیں ایک بہت بڑے حملے کے ذریعے ہم ختم کر دیں گے۔ یہ ایران کی جانب سے دھمکیوں کا سلسلہ بھی اسرائیل کے لیے بدستور اس وقت جاری ہے۔ دوسری جانب موقع کا فائدہ اٹھا کر محمد بن سلمان جو ہیں اس وقت خلیج تعاون کونسل کے جو رہنما ہے جس میں اردن کے کنگ ہیں، مصر کے صدر ہیں، انہوں نے سعودی عرب میں کل ایک بہت بڑی یعنی غیر رسمی ایک نشست انہوں نے رکھی ہے، اور اس نشست کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ ایک تو اسرائیل کی جانب سے آئے روز جو عجیب غریب قسم کے بیانات دیے جا رہے ہیں کہ آپ غزہ کے لوگوں کو اٹھا کر سعودی عرب کے اندر ان کے لیے سپیس دے دیں، سعودی عرب کے پاس بہت سرزمین ہے۔ تو اسرائیلی وزیر اعظم کے اس طرح کے اٹھ پٹنگ بیانات کی وجہ سے وہ اس پر مل کے کیسے آگے بڑھنا ہے، ہم نے اس معاملے کو ٹیکل کرنا ہے، اس پر بات کریں گے، اور ساتھ ساتھ غزہ کے لوگوں کے کیسے ہم نے واپس وہاں ان کو آباد کرنے کے لیے فلسطین کی سرزمین کے اندر اس پر بات کرنے کے لیے، اور فلسطین بطور ریاست ہم نے کیسے سٹیبل کرنا ہے اس پر بات کرنے کے لیے، اور اس سے بھی بڑھ کر سعودی عرب کی پوری کوشش ہے کہ وہ محمد بن سلمان چاہتے ہیں کہ ایران کے اثر رسوخ کو کم کر کے وہ ان تمام ممالک کے ذریعے شام کو بھی مزید انٹرٹین کر کے وہ اس معاملے کو تیز کرنا چاہتے ہیں تاکہ اس کی طاقت جو ہے مسلم ممالک میں یعنی یہ طاقت جو ہے سعودی عرب کے پاس سے رہے، ایران کے پاس نہ جائے۔ حماس کے مجاہدین کی جانب سے جو ڈیڈ باڈیز اسرائیل کو بھیجی گئی تھی اس پر اسرائیل کی جانب سے یہ آج ایک بہت بڑا الزام سامنے آ چکا ہے کہ حماس نے گزشتہ روز واپس کی گئی 4 لاشوں میں سے ایک کی شناخت انہوں نے کہا کہ غلط ثابت ہو چکی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جو شیری تھی اور وہ شیری بیا باس کی لاش ابھی تک نہیں ملی ہے۔ یوں اس وقت اس ڈیڈ باڈیز کو حوالہ کرنے کے دوران پورے ایک بار پھر دوبارہ انہوں نے ریکارڈنگ اور پھر انہوں نے کہا کہ اس کو مارنے میں اسرائیلی فوج ہی ملوث تھی، ہم نے ان کو نہیں مارا ہے، ان کی بمباری سے ان کی ڈیتھس ہو چکی ہیں۔ اور القسام بریگیڈ جب یہ ڈیڈ باڈیز کو حوالہ کر رہے تھے تو اس وقت انہوں نے اسرائیلی فوجوں سے قبضے میں لی گئی جو TAR-21 ہتھیاروں کو انہوں نے دکھا دیا، اور یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ اگر حملہ کرنے کی اسرائیل کوشش کرتا ہے تو اس کا رد عمل ہماری جانب سے ہمیشہ کی طرح سخت آ سکتا ہے۔ تو اس وقت اسرائیل کی پوری کوشش ہے کہ معاہدے کو توڑ کر غزہ کے اوپر وہ ایک بہت بڑا اٹیک کرنا چاہ رہے ہیں، تو آنے والے دنوں میں ان کو کامیابی ملتی ہے یا نہیں یہ آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔